अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर आसान कुरान कोर्स जो है वो जारी है और हमारी ज़ूम के ऊपर भी ऑनलाइन क्लास होती है। आज की जो वीडियो है हमारी बेसिकली हमारी जो हर फ्राइडे को ज़ूम की क्लास है, ये उसका हिस्सा है। अगर आप चाहें तो आप डायरेक्ट मैं डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक डाल दूँगा, जो आप प्रॉपर वीडियो देख सकते हैं। हो सकता है बीच में से आपको कुछ वॉइसेज़ जो हैं वो आ रही हों क्योंकि ये लाइव क्लास है, तो मैं उसके लिए माज़रत चाहता हूँ। मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि हमारे इस चैनल के ऊपर आपको आसान कुरान ग्रामर की भी एक प्लेलिस्ट मिलेगी। उसके अलावा हमारे एक दर्स कुरान की प्लेलिस्ट मिलेगी, जिसमें वो लोग जिनके पास टाइम नहीं है इस कोर्स को करने का, तो वो खाली वहाँ से कुरान पाक की दर्स की वीडियोज़ देख सकते हैं। और उसके अलावा जो आसान कुरान कोर्स की प्लेलिस्ट है, उसमें आपको सूरह फ़ातिहा से तमाम लेक्चर्स मिलेंगे। तो आइए चलते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ, जिससे हम अल्फाज की पहचान करेंगे। ऑलराइट जी, हम आज के अपने टेस्ट का आगाज़ करते हैं और इस टेस्ट के हवाले से आप लोगों को मैंने वीडियोज़ जो हैं वो पहले शेयर कर ली थी और मैंने आपको ये कहा था कि आप लोग जो है वो उन वीडियो से ये अल्फाज बहुत सारे ऐसे हैं कि जो बार-बार जो है वो आ रहे हैं, तो आप लोग से मैं सामने ये आपकी पहली स्लाइड जो है वो आ रही है। सबसे पहले अहमद आईडी आप जो है वो अस्सलातु नमाज युखादिऊना वो सर रो वाइज करना है कॉलम वाइज कॉलम कर लें, ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो युनफिकूना ठीक है। युनफिकूना वो खर्च करते हैं, उनजिला नाजिल किया, युकिनूना वो यकीन रखते हैं, सवाउन बराबर, आन जरता डराएं उन्हें, आप डराएं, लम या तुनजिर आप ना डराएं उन्हें, लम ना तुनजिर आप डराएं उन्हें, युखादिऊना वो धोखा देते हैं, यखदाऊना युखादिऊना वो धोखा देते हैं, यखदाऊना वो धोखा देते हैं, वो इसका भी यही आएगा। जी, मायनी अनफुसु जो है वो अपने दोनों के मायनी जो है वो सेम ही है, कोई फ़र्क नहीं है। जी लेकिन फिर क्या है कि अनफुस युगातना धोखा देते हैं और जी यख्दऊना वो धोखा देते हैं। अनफुस अपने आप को माँ नहीं यशुरून वो शऊर रखते हैं, ज्यादा कर दिया, अलीमुन दर्दनाक, कानू वो यकजिबून झूठ बोलते थे, कालू उन्होंने कहा, नानू हम, मुस्लिहून हम इस्लाह करने वाले हैं, अल मुफसिदून फसाद करने वाले, आमिनु ईमान लाए, आमना ईमान लाओ, अनुमिनु क्या ईमान लाएं, असुफहा बेवकूफ, ला ये जो नहीं यअलमून आमीनू है, इसका जी बताया ईमान लाए। लेकिन जी जब हमने इसको पढ़ा था तो आगे आप याद होगा कि हमने इसमें बताया था कि यहाँ पे क्योंकि ये अमर का सीगा एक किस्म का बन गया है, तो जी बेसिकली इसमें तुम इसमें हम हुक्म दे रहे हैं कि तुम ईमान लाओ और तुम आमना ईमान ये लाओ, और ईमान आमना जो लाए, है वो ये क्योंकि माजी की बात हो रही है कि वो ईमान लाए। वो ईमान लाए, अनुमिनु क्या नुमिनु हम ईमान लाए, असुफहा और जैसे इसमें बेवकूफ, हमें कहाँ से पता चला अनुमीनू में आ, क्या नुमिनु हम ईमान ठीक है, लाए, सही। असुफहा जैसे बेवकूफ, ला ऑलराइट, नहीं या ला नहीं या अलमून वो जानते, चलिए ठीक है। मुस्तहजिऊन वो मजाक उड़ाते हैं, आगे आगे यस्ताजी आगे सिस्टर रफत आप प्लीज पढ़िएगा मुस्तहजिउन से। मुस्ताहजिन से जी पढ़ रही हूँ। मुस्ताहजी मुस्ताहजिउन वो मजाक उड़ाते हैं, यस्तहजिउ यानी अल्लाह मजाक ये उड़ाता है, उर्दू में कहाँ पे इस्तेमाल होता है वर्ड मुस्तहजिउन? किस इस्तेहजा करना, मजाक करना। तरह करना सही जी। यमुद्दु वो ढील दे रहा है, तुगयानुन आप ये बताएंगे कि हमें यमुद्दू ढील दे रहा है, ये उर्दू में कहाँ पे इस्तेमाल होता है? यानी किसी बात के लिए छूट देना। नहीं, उर्दू में कहीं पे इस्तेमाल होता है ये वर्ड? तो तुगयानी कहते हैं जैसे नहीं नहीं, सैलाब वगैरह आ जाता है, अभी पानी यामुद्दू की बात कर रहा जैसे हूँ, अगला लफ्ज नहीं, यामुद्दू की बात कर रहा हूँ। यमुद्दु आपने तजवीद का कोर्स मद पे यानी माशा मद से यानी मत खींचना, से यानी मत का मतलब खींचना, बिल्कुल दराज करना। तो यमुद्दू कि वो ढील दे रहा है। ढील अच्छा, दे रहा दूसरा आप लोगों से कोशिश अगर करें कि बीच में आप मुझे मालूम है माशाल्लाह सारे बहुत एक्टिव स्टूडेंट्स हैं, तो जिनकी टर्म हो और जिनसे पूछा जाए अगर वो जवाब दें तो ज़्यादा बेहतर होगा। फिर अगर वो नहीं दे सकेंगे तो फिर मैं किसी और से पूछ लूंगा। जी प्लीज आगे है। पढ़िएगा। तुगयानी यानी सरकशी या मतलब ठीक वही है, सैलाब किसी जो सूरत हो जाती है। बिल्कुल ठीक है। या महून यानी वो भटके या भटकते फिर रहे हैं।
جی اشترو اس کے لیے آپ بتائیں گے، یہ تو آپ نے وہاں سے یاد کر لیا نا، لیکن اس کو اگر جی توڑ کے ذرا مجھے بتائیں الگ الگ کیسے پڑھیں گے آپ؟ یا مطلب وہ ٹھیک ہے، مہون بھٹکے اور نہیں نون جو نہیں، آپ کو میں اب یاد کراتا ہوں، اس کا میچ کریں گے. ایک لفظ ہم عربی میں آگے آپ نے یاد کیا ہوگا کہ سمن بکمن امیون. جی جی اب آپ یاد کرنے کی کوشش کریں اس میں یہ کون سے ورڈ سے میچ ہو رہا ہے. یا یا مہون، یعنی دیکھنے سے. جی دیکھنے سے. یا مہون کا مطلب میں نے آپ کو اس وقت یاد کرایا تھا کہ سمن کا کیا مطلب تھا؟ سمن مطلب وہ بہرے ہیں، سماعت بکمن سے، گونگے یعنی کہ ہیں. جن کو سماعت سے تھا ہاں بہرے ہیں. بکمن اور بات چیت سے تھا بہرے ہیں. یا مہون کا کیا مطلب؟ اور امیون اندھے ہیں. اندھے ہیں. تو اب اندھے جو ہیں بیسیکلی یا مہون اندھے جو ہوتے ہیں وہی بھٹکتے ہیں نا. جی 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 تو یا مہون بیسیکلی وہ اندھے ہو رہے ہیں یا بھٹک رہے ہیں. جی آگے. اشترو جی آگے پڑھوں. جی پڑھیے. اشترو خرید لیا. آل رائٹ. الدلالت گمراہی. ٹھیک ہے. اغرقنا اور غرق کر دیا. تنظرون اور تم دیکھ رہے تھے. وعدنا اور وعدہ کیا ہم نے. اربعین 40 راتوں کا. الاجلا یعنی بچڑا. دوبارہ بتائیں ذرا مجھے. اربعین لیلۃ. اربعین 40 لیلتن راتیں 40 راتوں کا. ٹھیک. جی بچڑا. فونا درگزر کیا ہم نے. تشکرون تاکہ تم شکر کرو. پڑھیے. ختمہ مہر لگا دی. قلوبن دلوں پر. سمع ان کانوں پر. ابصارو آنکھوں پر. غشاوت پردہ ہے. بالہدا رشاوت کا کیا مطلب ہے؟ غشاوت پردہ. اچھا یہ ہمیں کیسے یاد رہے گا؟ غشاوت جیسے غشی آ جاتی ہے تو اس میں بھی غشی جیسے آ جاتی ہماری ہے تو آنکھیں بند ہو انسان. جاتی ہیں ہم جی بالکل تو صحیح. اسی طرح. اسی طرح سے. چلیے ماشاء اللہ آپ نے اچھا پڑھا ہے. آگے حمدہ آنٹی آپ پلیز شروع کیجیے گا. ختمہ جی ختمہ سی پڑھ لیں آپ. ختمہ اچھا یہ اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے؟ میں آپ سے یہ بھی پوچھوں گا کہاں استعمال ہوتا ہے. بالکل سے میں نہیں آ رہا. اچھا چلیں آپ پہلے آگے پڑھیں اگلا پڑھیں. بتاؤ. قلوبن دل. ٹھیک ہے. سمون سننا. ٹھیک ہے. سارون دیکھنا. ٹھیک ہے. یہ شابتن پردہ. اب میں آپ کو بالخدا تھوڑا سا یاد کرا دوں. ختمہ اگر میں یہ لفظ بولوں خاتم النبیین اس کا کیا مطلب ہے؟ جی جی خاتم النبیین کا کیا مطلب ہے؟ آخری نبیوں میں آخری. اس کے لیے جو ایکچوئل ورڈ ہے نا نبی. خاتم النبیین کا مطلب ہے اصل میں جو اس کے معنی ہیں وہ آپ سب کے لیے یہ یاد کرنا آسان ہوگا. اصل میں کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے وہ مہر تھے. خاتم النبیین نبیوں کے اوپر مہر تھے. یعنی کہ جس کو ہم سیل کہتے ہیں نا، سیل کا ورڈ، کہ حضور پاک جو ہے 1,24,000 پیغمبر آ رہے تھے تو یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اعزاز ملا کہ وہ تمام جب یہ نبوت کا سلسلہ ختم ہوا تو ان کو خاتم النبیین یعنی کہ آخری نبی اس لیے کہا گیا کہ خاتم کا مطلب ایکچوئل میں مہر ہے. خاتم کا مطلب جو ہے وہ مہر ہے. اور یہ ورڈ یہاں پہ سورہ بقرہ میں آیا ہے مہر، یعنی کہ ان کے دلوں پر مہر لگا دی گئی. ان کے دلوں پر مہر لگا دی گئی. تو وہاں سے خاتم النبیین سے اس کا مطلب ہے کہ رسولوں کی مہر، اور وہ حضور پاک ہیں، سیل ہیں. یعنی کہ ہمارے پاس اگر کوئی بھی شخص نبوت کا اگر دعویٰ کرتا ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کا ایک قانون یہ ہے کہ اس سے پہلے جتنے بھی پیغمبر آئے ہیں وہ اپنے آنے والے پیغمبر کے بارے میں انہوں نے بتایا ہے کہ میرے بعد کوئی یہ پیغمبر آئیں گے. تو اگر کوئی شخص نبوت کا دعویٰ کرے گا تو وہ یا تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ مہر لا کے دے کہ حضور پاک کی کوئی روایت ایسی موجود ہوگی جس میں انہوں نے بتایا ہو، جبکہ ایسی کوئی روایت موجود نہیں ہے، اس لیے کوئی شخص جو ہے وہ دعویٰ ہی نہیں کر سکتا. جی پلیز آگے پڑھیے گا. بالخدا. یہ شابتن پردہ. جی بالخدا ہدایت کا ہدایت سے. خدا ما ربحت ماں کا مطلب ہے نہیں، ربیحت نہیں. ہاں جی وہ ربحت. جی. میں بتاؤں
अच्छा जी बताइए। नफा ना दिया, माँ नहीं, फायदा, ठीक रबेहत है, फायदा नफा। सही है। रबेहत का मतलब है फायदा, यानी कि फायदा उनको उनकी तिजारत ने कोई फायदा नहीं दिया। फायदा यहाँ पर नहीं यह दिया। इस्तेमाल हुआ है कि बिलहुदा, कि उनको कोई हदायत नहीं मिली, और माँ रबियत उनकी उस तिजारत का उनको कोई फायदा जो है वो नहीं हुआ। फायदा जी नहीं आंटी हुआ। मसलू, मसलू मिसाल के तौर पे इस दौर कदा इस दौर कदा नारा नारा है ना आगे इसके में जी जी बिल्कुल ऐसे ही है, सही बता रही इस हैं दौर कदा है मैं बताऊं? आप। नहीं, उनको सोचने दें, बताने दें उनको प्लीज। हाँ, स्टव के बाद थोड़ा सा जोर डालें आपने। आग आगे जहन में आ गया ना आपके, आगे आगे आग है, तो आग क्या करती है? स्टव कदा नारा, नारा, हाँ जी, अस्तो कदा नारा, ये आ रहा है ज़हन में, लेकिन समझ नहीं लग रही मीनिंग का। आग क्या मैं करती है बताऊं? एकदम? आग अगर एकदम जो है वो क्या करती है? रोशन करती है। रोशन करती है। उसके लिए जो वर्ड ये स्टव कदा का है, एक और वर्ड इस्तेमाल होता है। जी सिस्टर रफत आप बताइएगा। जी, जलाई। नहीं सिस्टर उस्मा आप बताइएगा। भड़काया। आवाज आ रही है मेरी? भड़काई, जी भड़काई जो असल आवाज आ वर्ड रही है है मेरी? जो जलाई, इस्तव का था आई जलाई। जी। स्टव कदा का मतलब है भड़काई। स्टव कदा भड़काई, जिनके अस्तो आग को एकदम जो है वो जैसे आग एकदम भड़काती है। तो वहां पे आप अगर चाहें तो मेरी जो दर्स वाली रिकॉर्डिंग्स की है, वीडियोस हैं पुरानी, आप वहां पे जाके इन आयत की एक्सप्लेनेशन सुने। बहुत मजेदार एक्सप्लेनेशन है, और ये अल्लाह ताला ने बहुत जबरदस्त अंदाज में एक तमसील की बयान में तमसील जो है वो करते हुए मुख्तलिफ चीजों को एक्सप्लेन किया। जी आंटी आगे पढ़िएगा। अदाअत, अदाअत जी अदा मेरा ख्याल नहीं। जिया से याद कर लें। मैंने आपको इसलिए बताया था कि जिया से हमारा जो सदर रहे हैं अदत जियाउल हक साहब। अदाअत, ये जिया से, जिया का वर्ड वहीं जिया से से, निकला है। हाँ जी, ये जिया का वर्ड तो आ रहा है, रोशनी, रोशनी, रोशन कर दिया। अदाअत, रोशनी कर रोशन हो दी है, गया। हाँ जी, उसके पीछे आग ने, हाँ जी, जब वो आग भड़कती है तो वो क्या करती है? जी, वो रोशन कर देती है। रोशन, हाँ जी, माहौल को रोशन कर देती लहू, जी है। माहौल हो, जी माहौल, माहौल, ठीक है, गिरदुल बिल्कुल ठीक है। ज़हबल्लाहु, ज़हबल्लाहु, जी जहाबा, मैं बताऊं? ज़हब थोड़ा सा सोचने का आंटी। ज़हब जी क्या मसूद, मेरा ख्याल है कि तबीयत की वजह से वो याद नहीं आ जी रहा आप बताइए। जी सिस्टर रफत, ले ले गया अल्लाह। ठीक है। ज़हबा ले गया, अल्लाह ले अल्लाह। गया अल्लाह, ज़हब अल्लाहु, अल्लाह ले गया, यानी कि रोशनी जो है ज़हबल्लाहु, उसके इर्द गिर्द का जो माहौल था रोशन हो गया, और एकदम अल्लाह ताला ने क्या किया कि वो उचक लिया, उसको ले लिया अल्लाह ने। हाँ, तरा का आगे पढ़िएगा। थोड़- तारा का जब कोई शख्स फौत हो जाता है तो हम कहते हैं ना ये अपना तरका इसने छोड़ा हाँ है, हाँ तो उसका क्या मतलब हुआ तरा का? वो, मैंने आपको बता भी दिया। हाँ जी, मैं बताती हूँ। जी बताइए। और छोड़ दिया, और छोड़ छोड़ दिया। दिया, तरका जो है मैंने अभी आपको बताया ना, तरका छोड़ दिया, तो तरका से ही है तरका। तरका जो है कोई तारा का, मरने वाला शख्स जो है वो छोड़ कर जाता है, तो इसी हाँ तरह से जी, हाँ तरका का जी, मतलब यही है कि उसने छोड़ दिया। आखिरी लफ्ज पढ़िएगा। ज़ुलुमातुन, स्याही, अंधेरा, अंधेरा ज्यादा बेहतर है। अंधेरा, जुल्मात जुल्मत किया जैसे होता है ना, अंधेरे जुल्म से, तो उसका मतलब है अंधेरा, या बिल्कुल जुल्मात अंधेरे। तो आगे नेक्स्ट माशाल्लाह आप लोग यकीनन उम्मीद कर रहा हूँ कि आप लोग सीख रहे होंगे। एंड सिस्टर नसीन अगली स्लाइड में कर रहा हूँ, वहां से आपने पढ़ना है। आपका सिस्टर नसीन माइक बंद है, तो मैं फिर आपसे बाद में सुनता हूँ। सिस्टर अजीजा आपकी ने अपनी मजबूरी बताइए, तो आप प्लीज पढ़िएगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला युबसिरूना, वो नहीं देखते, सुम्मुन, समात से महरूम, बुकमुन, गूंगे, उमयुन, अंधे, ला यरजूना, वो नहीं लौटेंगे, ला नहीं, यरजूना, वो लौटेंगे। सय्यबिन, बारिश, रादुन, बिजली की आवाज़, बरकुन, बिजली, यजअलूना, वो डालते हैं या ठोंसते हैं, असाबिउन, उंगलियां, आज़ानुन, कान, सवाइकुन, बिजली की कड़क, हज़र अल मौत, हज़र खदशा, मौत, मौत का, मुहीतुन, घेरे हुए है, यकादू, यकादू, आन पकड़े या आ जाए, जकादू का आपने क्या बताया? यकादुल बरका, यकादू पकड़ ले शायद, नहीं, करीब है। करीब है, जकादू
قریب ہے. قریب ہے. کامو کھڑے ہو جائیں. ولو شاء اللہ اور اگر چاہے اللہ. قدیر قادر ہے. اچھا یہ عبدو تم عبادت کرو. خالقہ پیدا کیا. جعل بنایا. فراشن فرش. بنا چھت. شہداء چلیں آپ نے شہید یا اچھا پڑھ لیا اور کافی تیزی سے پڑھا ہے. جی سسٹر نسرین اب آپ اپنا مائک اوپن کیجیے گا اور پڑھیے گا. تھینک یو سر. ہاں جی کہاں آپ سے دوبارہ انہوں نے بہت تیزی سے اچھا پڑھا ہے تو لوگوں کو یاد نہ ہو. قامو آپ دوبارہ سے شروع سے پڑھیے قامو گا. اچھا لا یبصرون سے پڑھیے گا. یبصرون نہیں دیکھ سکتے. سمن گونگے ہیں. سمن بہرے ہیں. بکمن گونگے ہیں. امیون اندھے ہیں. لا یرجعون وہ نہیں لوٹتے. اور رجوع بھی سیبن کہہ سکتے بار ہیں. ہاں وہ یرجون نہیں نہیں رجوع کرتے. یرجعون وہ نہیں رجوع کرتے یا وہ نہیں لوٹتے ٹھیک ہے. واپس آتے. سیبن بارش. رادن کڑک. برقن بجلی. یجعلون وہ ٹھونستے ہیں. اصابعن انگلیاں. آذان کانوں میں. السوائی کا اس کو یاد کیسے کریں گے؟ اذان کو کے معنی کان کیسے یاد کریں گے؟ کانوں پہ ہاتھ رکھ کے اذان دیتے ہیں. ایک یہ بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ اذان کانوں پہ ہاتھ رکھ کے دیتے ہیں یا کانوں پہ کانوں میں اذان کی جی آواز آتی ہے. کانوں میں اذان کی کانوں آواز آتی ہے تو اس کا مطلب کان ہے. یہ رادن کے معنی جو ہے نا وہ گرج کے ہیں. جی رات ان کے گرج ہیں. گرج یا راد کڑک تیزی سے اچھا کڑک نہیں گرج. بجلی کی گرج کڑک. کڑک گرج تو راد ہم کڑک آواز کو کہیں گے نا, زوردار آواز جو ہوگی اسے گرج کہیں گے. سائقۃ کڑک وہ بجلی کی کڑک ہوگی. جی سسٹر آپ صحیح کہہ رہی ہیں. جی اذان کان. السوائی کا کڑک. حضر الموت موت کے ڈر سے. محیط احاطہ کیے ہوئے ہے. یکادو یکا یک اچانک. قامو کھڑے ہو جاتے ہیں. ولو شاء اللہ اور اگر اللہ چاہے. قدیر قدرت رکھتا ہے. او بدو ہم عبادت کرتے ہیں. عبادت کرو. خلا کا لوگ. خلق انسان. جالا بنایا. بنایا تخلیق سے. خلا کا تخلیق. جالا بنایا. فراشن فرش. بناؤن زمین. بنان چھت. شہدا گواہ. دونا علاوہ. صادقینا سچے. لم تفعلوا لم نہیں. تفعلوا تم سب کر سکو گے. لن ہرگز. تفعلوا تم سب کر سکو گے. اتقو ڈرو. ہرگز نہیں تم کر سکو گے. اتقو تم ڈرو. وقودن ایندھن. ایندھن. جی ہاں صحیح آپ نے بتایا. جزاک اللہ. آگے سسٹر نیئر آپ پڑھیے گا نیکسٹ سلائیڈ سے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رزقو رزق دیے جاتے ہیں. من ثمراتن میووں سے. رزقنا رزق دیا ہم نے. اوتو آپ نے ثمراتن کا مین ثمراتن کا کیا بتایا؟ میووں سے پھلوں سے. ویسے بہتر ہے پھل اگر کیونکہ ہمارا یہ سمر ہاں جی جو ہے وہ پھلوں میں سے. جی رزقنا رزق دیا ہم نے. اوتو برابر ہے متشابہہ ایک دوسرے کے. اوتو کا دوبارہ بتائیں. اوتو دیے گئے. اوتو نہیں پڑھیں گے. ایک منٹ. اسے اوتو نہیں پڑھیں گے. اوتو دیے گئے. متشابہہ ایک دوسرے سے ملتے جلتے. ازواجن زوج کی جمع اور جوڑے ہیں. مطہرتن پاکیزہ. خالدون ہمیشہ رہیں گے. لا نہیں. یستحی آر کرتا اللہ تعالیٰ یا شرماتا. این یضربا کے بیان کرے. بعودتن مثال. فوقا بڑھ کر. یقولون کہتے ہیں. ارادہ عہد اللہ. بعودتن کا کیا بتایا؟ بعودتن کا کیا بتایا؟ مچھر کی. جن سے جو پڑھ رہی ہیں نیئر باجی وہ بتائیں پلیز. بعودتن مثال نہیں. مچھر کی. مچھر کو ہی بعودتن. این یضربا کا مطلب ہے مثال کہ وہ بیان کرے کوئی مثال. ہاں این یضربا کے بیان کرے. بعودتن مچھر. فوقا فوقیت دی. یقولون کہتے ہیں. ارادہ عہد اللہ عہد اللہ کا. میثاق عہد. یقطعون قطع کرتے ہیں. امر اللہ
हुक्म अल्लाह का अय्युसला के मिला दे अल खासिरूना खसारा पाने वाले। और ये जरा नीचे वाला लफ्ज बताएं क्या है लफ्ज ये? मेरा उसके तकफुरून, जी तकफुरून, तकफुरून। तकफुरून, तकफुरूना जी, तुम इनकार करते, मलाइकतुन फरिश्ते, खलीफातुन खलीफा या नायब, अतजालू क्या तू बनाएगा, ये मन मलाइका युफसिदू का वर्ड जो है ये कहाँ से निकला है? इसका रूट वर्ड क्या है? मलक, मलिक, जी हाँ। हाँ जी मलिक, हाँ जी जी हाँ, और इसका मलाइकतुन जैसे फरिश्ते। जी बेसिकली उनके पास अल्लाह ने जो उनको इख्तियार दिया है और बादशाह दी है, इसके लिए मैंने अपनी जो प्लेलिस्ट है इसमें इसके ऊपर एक आपको वीडियो भी मिल जाएगी। जी प्लीज पढ़िएगा। अच्छा, खलीफातुन खलीफा या नायब, अतजालू क्या तू बनाएगा, मैं युफसिदु जो फसाद करें, यस्फिकुद्दिमा के खून बहाए, नहीं यस्फिकुद्दिमा के नहीं, अद्दिमा का खून, और यस्फिकु इसका के फसाद करे, उर्दू में पहले बताएंगे ये वर्ड उर्दू में कहाँ पे इस्तेमाल होता है? फिसक, नहीं, सफाक, हाँ? सफाकी, सफाक कहते सफाक, हैं ना, बड़ा सफाक कातिल है। के जुल्म सफाक जुल्म कातिल। करे और खून बहाए, यस्फिकु, अब आप बताएं इसका यस्फिकु का मतलब क्या होगा? बनाए, जुल्म करे या सब। बाहेगा। आप जी सिस्टर कौन बता रही थी अभी? जी, क्या क्या मतलब बाहेगा। होगा? आप अगला वर्ड पढ़ें, बहाएगा, आपको अद्दिमा, अगला, यस, इसका क्या बहाएगा, मतलब है? दिमाग का क्या बहाएगा, मतलब है? बहाएगा, ओ यस्फिक को ठीक, बहाएगा। ठीक है, बहाएगा, अगला वर्ड अगर देखेंगे तो अद्दिमा आपको इसको खून, खून, बिल्कुल, यानी कि खून जो है वो बहता जी है। तो जी असफाकी, सफाकी के साथ जो है वो इंसान जो है वो खून को बहाएगा। जो ये बहाएगा, वर्ड आपको मालूम है कि वाकया आदम में फरिश्ते जी जो है जी वो अल्लाह ताला से कम्युनिकेशन कर रहे हैं ना, जी वहां पे बिल्कुल, अब वो क्या कर रहे हैं कि वो अल्लाह ताला से एक उन्होंने उधर पेश किया है कि इंसान जो है वो सफाक होगा, कातिल करेगा, खून जी सफाकी के साथ जो है वो क्या बिल्कुल, करेगा, बहाएगा, क्या करेगा, खून को खून बहाएगा। बहाएगा। नुसब्बिहु, हम तस्बीह बयान करते हैं। चलिए आगे, माशाल्लाह, आपने भी अच्छा पढ़ लिया। सिस्टर उस्मा, नेक्स्ट स्लाइड आपने पढ़नी है। जी जी प्लीज पढ़िएगा। आपका माइक बंद है, माइक ओपन कर लीजिए। जी सर मैंने खोल लिया। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अम्बिऊनी मुझे बताओ, सुबहाना पाकज़ात, ठीक है, उर्दू में कहाँ पे अल्लम, इस्तेमाल होता है अम्बियूनी? उर्दू में कहाँ इस्तेमाल होता अंबिया के लिए, नबियों के लिए। नहीं, अम्बा है? खबर, नहीं, वो सही बता रही हैं। अम्बियूनी नबी से ही है बेसिकली, और नबी क्या करते जी, हैं, बातों को बताते हैं। खबर देते खबर बताते से है, हैं, खबर खबर देते देते हैं, हैं। जी अल्लाह की खबर वो देते हैं, बतलाते हैं। तो इसके लिए जी आपने जो वर्ड है कि अम्बियूनी, मैंने इसको एक्सप्लेन भी किया था कि जब ये जी फरिश्तों ने ये बात कम्युनिकेशन हुई, तो अब अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को वो कलमात जो है वो बताए। जी वो कलमात जो थे वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया था कि हमने उसको डिस्कस किया था। वो क्या थे जी कलमात, उसके मायने क्या थे, उसमें उलमा में थोड़ा सा इख्तिलाफ भी मौजूद है, उसको हम डिस्कस कर सर, वो चुके हैं जो अभी ऑलरेडी। हमने पढ़ी थी दुआ ना, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम वो भी इसी तग़फिर रुकू में लना। है, वो भी यहीं पर जी मौजूद है। जी नहीं, लेकिन उसका अम्बियूनी से क्या ताल्लुक है? उसका तो इससे तो मुझे कोई ताल्लुक बताओ, नहीं। नहीं अम्बिऊनी से कोई ताल्लुक नहीं है, वो ये कि मुझे हज़रत खबर आदम दो, अलैहिस्सलाम। जी मुझे बताओ, हम मुझे भी खबर उन्हीं, दो। जी, हाँ, मुझे खबर दो, अम्बियूनी। हम्म यहाँ पे जो देर आ गया नून ये नहीं, उससे पता चल रहा है कि मैं, अम्बियूनी हम्म, मुझे, और अलिफ के ऊपर मेरे ख्याल में जबर जो है, इससे भी शायद ये इसका पता चल सकता हो। मुझे अ, खबर दो, जी जी, जी मुझे खबर दो। तो निबा जो है नबी से ही वर्ड निकला, आपने ये चीज सही बताई है। तो अम्बियूनी का जी। मतलब है बतलाना। आगे पढ़िएगा। सुबहाना पाकज़ात, अल्लमतना तूने हमें सिखाया, अल अलीमो खूब जानने वाला, अल हकीमो बहुत हिकमत वाला, अम्बी तू बता दे, अम्बा उसने बताया, सजदू सिजदा उन्होंने सिजदा किया, अबा उसने इनकार किया, इस्तकबरा उसने तकब्बुर किया, उसने तू आबाद हो जा, कुला तुम दोनों खाओ, रगदन हंसी खुशी, शेतोमा तुम दोनों ने चाहा, ला तकरबा तुम दोनों करीब ना जाना, हाजिर शजरता उस दरख्त से, फतकूना फिर तुम हो जाओगे, अजल्लाहुमा उसने डगमगाया, अखरजाहुमा निकलवा दिया दोनों को, एबेतु तुम उतर जाओ, अदुवन दुश्मन, मुस्तकर्रुन ठिकाना, ला याहजन वो रंजीदा ना होंगे, कज़्ज़बू उन्होंने झुटलाया, खालिदूना वो हमेशा रहेंगे, अस्हाबुन नार दोजख वाले, या बनी इसराइला ए बनी इसराइल, याकूब की ठीक, बनी औलाद। बनी इसराइल के मैंने मायने बताए थे, वो बताएंगे आप? जी सर, आपने बताया था, ईला से बताइए। आपने कुछ बताया था ना, कि ईला जी करके, ईला
ईला ईला आपने ने कुछ ईल बताया था कि या ईल ईल का बताया लकब बनी है हजरत याकूब अलैहि या नहीं बनी नहीं वो नहीं बताया औलाद और इसराइल अब्दुल्ला के जैसे इब्रानी जबान में इब्रानी इसराइल इब्रानी है, यानी जबान की। जी इब्रानी। जी सिस्टर उस्मा को बताने दें प्लीज। जी सिस्टर उस्मा। जी सर, ईला आपने बताया था कि वो इब्रानी नहीं जबान ईल की। ईल जो ईल, है, हाँ जी ईल जो है वो इब्रानी जुबान में इसका मायने क्या है? अ, औलाद औलाद अल्लाह ताला की बंदा, को जैसे जो हमारे यहाँ इसके लिए कायम मुकाम वर्ड क्या होता है? अब्दुल्ला। वल्द अब्दुल्ला। अब्दुल, हाँ अब्दुल्ला अब्दुल्ला, अब्दुल्ला के मायने क्या जी, है? अल्लाह का बंदा। अल्लाह का बंदा। अब यहाँ पे आप देखें बनी के मायने क्या है? बनी बेसिकली आप बंदे से औलाद के लिए है। भी वर्ड इस्तेमाल आता है और बुनियाद के लिए भी आता है, और बनी जो है बेसिकली आप यहाँ पे अल्लाह के उस बंदे की बात हो रही है। तो जो हजरत याकूब याकूब अलैहिस्सलाम ने। उनका जो लकब था वो क्या था कि वो अल्लाह के बंदे थे, जी यानी कि बनी इसराइल उनको कहा जाता था। ईल जो है वो अल्लाह के लिए इब्रानी जुबान में, जैसे अरेबिक में अल्लाह कहा जाता है, तो ईल इब्रानी जुबान में अल्लाह को कहा जाता है। सही। जी आगे पढ़िएगा। उज़कुरू तुम याद करो, अनअमतु मैंने इनाम किया, ठीक है, इसमें मैंने का कहाँ से पता चला? अन से इसमें हमने उस वक्त डिस्कस किया था कि जो ते के ऊपर कि पेश आ गया, ते के ऊपर पेश आ जाएगा तो उससे फिर मतलब जी पता चलेगा कि मैंने, और अगर मैंने जबर आ जाएगा तो फिर इसका मतलब है तूने। तू जैसे हम सही। हाँ सूरह फातिहा में पढ़ते हैं ना कि जी वहां पे ते अनमतु के ऊपर अलैहिम, जबर है, जी अनमता अलैहिम पढ़ते ना उसमें। अनमता अलैहिम, जी जी तूने जैसे उन पर, तो यहाँ पे अनमतु मैंने इनाम किया। मैंने इनाम किया। जी ठीक है, माशाल्लाह जज़ाकल्लाह। अच्छा, अब आप में से कुछ लोगों ने हैंड रेज नहीं किया, लेकिन वो हैं हमारे रेगुलर। तो सरफराज भाई नेक्स्ट स्लाइड आगे पढ़िएगा प्लीज। क्या कहा बुला रही बुलान के दूसरे कहाँ से पढ़ना है? ये शुरू से सर, पहले अच्छा शुरू से। जी हरगिज लन लन नु मैनू हरगिज ईमान नहीं लाएंगे, ठीक है, हरगिज हम ईमान नहीं लाएंगे। हत्ता नरा, एक सेकंड सर, हत्ता यहाँ तक, नरा एक देखा, सेकंड नरा जी। हत्ता यहाँ तक नरा नारा, तोड़ तोड़ के नरा पढ़े तो देखा, आसान है। नून का मतलब हाँ अलग नरा बताते हैं, रा का देखना, अलग। हम देख लें हमने देखा। हमने नून से हत्ता हम, यहाँ तक, रा का हत्ता मतलब यहाँ देखना, तक के नारा हम हत्ता का देख लें। मतलब यहाँ तक हमने देखा, नहीं यहाँ नहीं तक के हमने हमने देखा नहीं, देखा, हम देख लें। आप आयात को भी यहाँ अपने जहन में रखें, वहां पे बात क्या चल रही है, कि वो असल में यहाँ पे हजरत मूसा की वो वाकयात की जिक्र हो रहा है ना, 40 रातों के बाद अल्लाह ताला को, हम जब तक ना देख लें अल्लाह को, हत्ता नारा, हत्ता यहाँ तक के नारा हम देख लें। यहाँ तक के हम देख लें। जी ठीक है, फिर उसके बाद जहरा, जहरा कहते हैं चेहरे को, ठीक है, या तरफ को भी कहते हैं, किसी तरफ। सही अखस, बिल्कुल सही, अखस्ता, अखस करना, ठीक है, वासना, अख वास अखजत जी अखाजत, बनाने के भी मानों में आता है, अखज करना कहते हैं ना, बनाना ठीक है, या अखज करना। सही है, वासना बासत से है, किसी की बासत का होना, बासना, हमने बासत किया, किसी की बासत की। मबूस करना जैसे होता है, मबूस करना, हाँ मबूस जी करना, ठीक है ना, उसको उसका सबऑर्डिनेट बनाना कह सकते हैं, उसकी बासत की। जल्ललना, अ, जलल ये साए के माने में आएगा या जुल्म के माने में आएगा? नहीं जल्ललना, नहीं हमने उसके ऊपर सही है, साया कर दिया। और साया, आपने बता दें उर्दू में कहाँ पे इस्तेमाल होता है, आप ही ने याद भी करवाया था। जिले इलाही के जो हमने बात की थी कि जिले इलाही में कहते हैं ना, जिले इलाही, बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही जिले है, इलाही अल्लाह का साया। अल्लाह का साया। इनके बादशाहों के लिए ये टर्म इस्तेमाल होती रही है, मुगलिया खानदान खास तौर पे, कि जिले इलाही तशरीफ ला रहे हैं। जी हाँ। ये अलग बात अलगमाम, जी जी अलगमामा, अलगमामा, अलगमामा मेरे ख्याल में ये गम से तो नहीं, नहीं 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 ऊपर आप देखें ना, साया क्या चीज करेगी, टॉपिक वही चल रहा है, जललना हमने अच्छा, साया किया, उसके बाद क्या किस चीज से साया होता है? अलगमामा, बादलों से, बादलों से, अलगमामा बादल, बादल, तो बादलों से, जी ठीक है। जी तंजरूना, तुम लोगों ने देखा, वादना, वादा, हमने आया, वादा किया, ठीक है। बेसिकली आप ये देखिए ना, अरबईना, ना तुम लोग देख रहे थे, यानी कि जुमले को अगर थोड़ा सा उस टेक्स्ट में लेके तुम जाएंगे देख तो रहे, ज्यादा बेहतर। जी अच्छा वो असल में उस जुमले के हिसाब से वहां पे जो इस्तेमाल हुआ है इसलिए ऐसा हुआ, जी जी, ठीक है। वादना, वादा किया, अरबईना ना लैला, ना तो आपने अरबईना नहीं कहते बताया, हैं 40, आपने ना का नहीं वा, बताया, याद ना,
ہم نے نون تو ہم نے ہم وعدہ کے لیے کیا آ جائے گا نا، ہم نے وعدہ کیا. جی وعدنا وعدہ سے وعد ہو گیا، نا کا ہم نے وعدہ کیا. 40 کو کہتے ہیں لیلۃ رات کو کہتے ہیں. الاجلا بنا بچڑا، الاجلا بچہ بچڑا. صحیح ہے. عفونا ہم نے معاف کیا. تشکرونا معاف کر تم شکر ادا کرو، تم شکر ادا کرو. آتینا ہم نے تم کو دی. کرتے ہو. لا تکونا نہیں تم سب ہو. اولا پہلے، کافر انکار کرنے والے. لا تشترو نہیں تم بیچو. سمنن کلیلہ تھوڑی قیمت. سمن پہلے، ہاں تھوڑی سمنن قیمت، سمن قیلہ قیمت. مطلب تھوڑا، سمنن قیمت تھوڑی جی قیمت پہ نہیں بیچو. جی لا تشترو. ٹھیک ہے. فتقونا پس تم، فتقونی، فتقون یہ فتقونی تم آگے پھر زیر ہے نا سے تو اس سے پھر وہ معنی نکلیں گے نا زیر سے. فتقونی، فتقونی. فتقونی ویسے تو تقوی سے ہے زیر نا کا یہ مطلب تقوی سے ہے. ٹھیک ہے. فا کا مطلب ہو گیا پس، پس تقون تقوی سے ہو گیا. اور تقون زیر سے کیا ہم پتا چلا؟ فتقونی مجھ سے ڈرو. مجھ سے ڈرو. ہاں اس طرح سے اچھا، توڑیں گے تو جملہ پورا ہو جائے گا. اشترو مس فتقونی مجھ سے ڈرو. جی لا تلبسو نہیں مکس اپ کرو. تلبسو ٹھیک ہے. نہیں تم لوگ مکس اپ کرو. صحیح ولا اور لا تکتمو نہیں تم چھپاؤ. صحیح. کتمان سے کتمن. نہیں چھپاؤ. جی شاہین بھائی آگے آپ پڑھیں گے پلیز. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تنسونا تم بھول جاتے ہو. ٹھیک ہے. اردو میں کہاں استعمال تسلونا ہوتے ہیں ورڈ؟ نساء نسا نسا نسی نہیں، نسیان. نسیان جیسے نسیان بیماری ہے نا. نسا تو عورت کو کہتے ہیں نا، نسا تو عورت کو کہتے ہیں. نسیان جو ہے، نسیان جی بھولنا. نسیان جو ہے وہ بھولنے کی بیماری ہے. تو یہ اردو میں اس کو کہا جاتا ہے. نسا مت بول دیجیے گا، نسا عورت کو کہتے ہیں. صحیح. جی نہ تم پڑھتے ہو. افلا کیا بھلا نہیں تعقلون تم عقل سے کام لیتے، عقل رکھتے. استعینوا صبر چاہو. چاہنے کے اس نہیں آتے معنی میں. صبر نہیں چاہو، مدد نہیں، چاہو. مدد چاہو. مدد سے. مدد. استعان، مدد چاہو. مستعان. ہاں اللہ کا نام ہے بالکل مستعان. بالکل بالکل ہاں مستعان. اور سورہ مدد فاتحہ میں، سورہ فاتحہ میں آپ پڑھتے ہیں نا یہ استعین، ایاک مستعین. نعبد و ایاک نستعین. کیا نا وہی چاہ رہی تھی الٹا کہہ دیا. لکبیرۃ جی جی. البتہ بہت بڑی ہے. الخاشعین خشوع یہ کرنے البتہ سے والے. زیادہ بہتر ہوگا کہ لکبیرۃ، البتہ کے زور دیا گیا ہے کہ البتہ ضرور یہ بہت بڑی بات ہے. ضرور بڑی بات. البتہ ٹھیک ہے آپ نے بتایا صحیح ہے، لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ بیسیکلی یہ ایمفیسس کیا گیا ہے اس بات کے اوپر کہ لکبیرۃ یہ بہت بڑی بات ہے. بہت بڑی بات ہے. ٹھیک ہے. جی پڑھیے گا. الخاشعین جی کرنے والے. یظنون وہ گمان رکھتے ہیں یا کیا کرتے بتایا؟ ہیں. الخاشعین کا کیا بتایا آپ نے؟ خشوع کرنے الخاشعین کا والے. کیا بتایا؟ خشوع کرنے ڈرنے والے والے. ہیں. ٹھیک ہے. یظن ٹھیک ہے. ڈرنے والے نہیں ہو سکتے لیکن خالی خشوع سے ہے. جی جی صحیح ہے، یظنون صحیح ہے. وہ خود گمان کرتے ہیں. وہ گمان کرتے لا ہیں. یقبلو نہیں قبول کی جائے گی. شفاعت کوئی سفارش. لا یؤخذ نہ لیا جائے گا. عدل کوئی بدلہ. لا ینصرون نہیں وہ مدد دیے جائیں گے یا کیے جائیں گے. نجینا بچا لیا ہم نے. یسونا وہ اذیت دیتے تھے. یسونا وہ اذیت دیتے تھے، یہ مطلب سو سے ہی ہے. اذیت دیتے تھے، بہت بری اذیت دیتے تھے. ہلو انعمتا ہم نے انعام کیا تم پر. جی آپ ہی پڑھ لیں، ان کا شاید ایشو آ رہا ہے. آپ پڑھ لیں. جی ولدالین نہ راہ گمراہوں کی. لا نہیں رہی با شک ہدن ہدایت ہے. یؤمنون ایمان لائے. یقیمون قائم کرتے ہیں. الرحمن رحم کرنے والا. الرحیم بھی رحم کرنے والا. نعبدو اچھا، اس ہم میں آپ عبادت. میں سے کون بتا سکتا ہے فرق؟ کون بتا سکتا ہے آپ لوگوں میں سے رحمان اور رحیم کا فرق کیا ہے؟ مہربان اور رحم کرنے والا. اور کوئی الرحمن بتا سکتا مہربان، ہے؟ اور رحیم کوئی رحم کرنے والا. الرحمن جو ہے ایک- مطلب دنیا میں سب کے لیے ہے، اور الرحیم جو ہے وہ صرف مطلب مسلمان یعنی نہیں نہیں، جنت ایسا میں نہیں. مطلب سب لوگوں کے لیے جو ہوگا وہ الرحیم ہوگا اللہ تعالیٰ. نہیں، یہ رحیم کا نہیں مطلب نہیں ہے کنٹینیوسلی رحمت. کنٹینیوسلی جی رحمت جس کی جی جی مستقل جو جی ہوتی ہے اس کو رحیم کہتے ہیں. تو رحمان جی کہتے ہیں وہاں جنت میں جو سب سے ہوگی وہ بڑھ کر رحیم. کنٹینیوس ہوگی نا. ہاں کنٹینیوس بات صحیح ہے. یعنی کہ آپ اس کے لیے اگر میں ورڈ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے مہربان کرنے والا ہے، رحیم
کریم ہے یہ رحمان کے معنی ہے، اور الرحیم جو ہے یہ اس کا آگے سپرلیٹو ڈگری آ گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی جو شفقت ہے وہ ابدی ہے، یعنی کہ جس طرح سے بہن نے کہا جنت کے لیے یا سرکار بھائی نے کہا ہمیشہ کے لیے، چلی یعنی کہ جائیں. اللہ کی جو شفقت ہوگی وہ پھر ہمیشہ کے لیے ہوگی، یعنی کہ وہ کبھی ختم نہیں ہوگی. جی نعبدو ہم عبادت کرتے ہیں، نستعین اور مدد چاہتے ہیں ہم تعین مدد چاہتے ہیں، الصراط راستہ، اور المستقیم قائم، آمینو سیدھا. ایمان لائے، ہاں مستقیم سیدھا، ہاں الصراط راستہ المستقیم سیدھا، آمینو ہم ایمان لائے، آمنا ایمان، آمینو تم سب ایمان لاؤ، آمینو تم سب ایمان لاؤ. جی آمینو تم سب ایمان لاؤ، ایمان لاؤ. آمنا ہم ایمان لائے، ہم. انؤمنو آمن کیا ہم ایمان لاؤ. ایمان لائیں، انؤمنو کیا ہم آمنا تو ایمان لائیں. پاس لکھا ہوا ہے، جو ایمان لائے تھے، مطلب پاس میں چلو جی گے، جی ماضی لکھا ہوا آج کی بات ہے. جی السفہاء بے وقوف، لا نہیں یعلمون جانتے، لقو ملتے، خلو ملاقات خلوت ہے میں، صحیح ہے. ملاقات سے ملاقات ہاں جی کرتے ہیں ملتے یا ہاں ملاقات کرتے، خلو اور خلوت خلوت میں اکیلے تنہائی میں میں. تنہائی میں. وہی ماشاء اللہ تنہائی. جی آپ نے بہت اچھے انداز سے الحمدللہ اس پورے ٹیسٹ کو کیا ہے، اور میرے خیال میں آپ لوگوں کو مزہ بھی آیا ہوگا اس تمام سبق میں. جی بالکل اور بہت اچھی جی دہرائی ہو گئی ہے. آپ کی ماشاء اللہ سب کی بہت اچھے انداز میں ریوائز بھی ہو گئی سارا، جو ورڈ ہم کچھ تھوڑے بہت بھول بھی گئے تھے وہ بالکل واپس ریوائز ہو گئے. بالکل یہ بلکہ الحمدللہ. کنٹینیو رکھیں، اس طرح سے ہماری یہ بہت اچھی سے دہرائی ہو جاتی ہے. جی بالکل. ابھی ہم نے جیسے پیج نمبر 49 تک کر لیا ہے، اسی طریقے سے جہاں تک ہم نے سورہ نساء تک پڑھ لیا ہے ہم وہاں تک یہ سلسلہ بھی جاری رکھیں گے، تاکہ آپ لوگوں کو صحیح. اسی طرح سے کچھ عرصے بعد ہم 2-3 ہمارے ویکس کے بعد ہم پھر ایک ٹیسٹ رکھ لیا کریں گے. ہاں تو یہ انشاءاللہ کیونکہ یہ ضروری ہے، یہ اس سے بہت اچھی دہرائی ہو جاتی ہے. آج ہمارا ٹائم تھوڑا سا زیادہ ہو گیا، میرا خیال تھا کہ ٹائم بچ جائے گا، لیکن انشاءاللہ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی، کوئی بھول چوک ہوگی تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم.